मजलिस में जलवा अफरोज हुजूर शेखुल कामिलीन सरताजुल असफिया फखरुल औलिया ताजुल आरिफीन असद जहांगीरी कुतुब दौरा गौसे जमा हजरत ख्वाजा सूफी अब्दुल रज्जाक शाह कुद्दस सिर्रहुल अजीज के जानशीन मुमताजुल औलिया हजरत ख्वाजा सूफी डॉक्टर अब्दुल लतीफ शाह अन्ना मियाँ साहब, हमारे हजरत साहब के घराने से सभी रिश्तेदार, अजीज व अकारिब और इस ऑनलाइन फेसबुक लाइव से जुड़े हुए अहले सिलसिला हजरात, आशिकान, मुहिब्बान, ख्वातीन, नाजरीन और सामीन, अल्लाह ताला ने हुजूर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत का दरवाज़ा बंद कर दिया और औलिया अल्लाह का सिलसिला शुरू हुआ। हर दौर में औलिया अल्लाह की आमद होती रही और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हुए लोगों के दिलों में रूहानियत का चिराग रोशन करते हुए अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए। अल्लाह ताला का रहमो करम है कि ऐसे कठिन दौर में हमारी रहनुमाई के लिए हुजूर शेखुल कामिल को पैदा फरमाया। आप इंसानियत के लिए चिराग बनकर आए। अल्लाह ताला ने आपको हुस्न जमाल व अखलाक की वो तमाम खूबियाँ अता फरमाई जो नबियों और औलिया अल्लाह की ज़िंदगियों से मिलती है। हज़रत किबला की विलादत 21 जुलाई 1940 को मुताबिक 1959 ईस्वी बरोज इतवार को दोसा शरीफ में हुई। आपके वालिद माजिद जनाब हाफिज मुनीर साहब व वालिदा माजिदा मोहतरमा बतूल बेगम हैं। आप महबूब सुल्तानुल औलिया हज़रत ख्वाजा सूफी हकीमुद्दीन शाह के दस्ते हक परस्त पर सन 1957 में बैत हुए और सन 1962 में इजाज़त व खिलाफत से सरफराज हुए। हमारी पीरानी अम्मी का इसमें गिरामी हज्जन हबीबन बेगम है। हज़रत किबला का विसाल 6 जिलकाद 1434 हिजरी बरोज जुमेरात मुताबिक 12 सितंबर 2013 को हुआ और मदफन 13 सितंबर 2013 को हुआ था। आज हजरत किबला जिस्मानी एतबार से हमारे बीच नहीं है, लेकिन आपकी रोशन की हुई रूहानियत की रोशनी हमारे दिलों में हमेशा रहेगी। वली अल्लाह बुजुर्गान दीन का शगल रहा है कि दुनिया से रुखसत होने से अगली पीढ़ी को रूहानियत की बागडोर सौंप देते हैं ताकि सिलसिले की इशाअत का काम जारी व सारी रहे। हमारे हजरत किबला ने भी करीब 21 साल पहले 11 सितंबर 1991 को दोशा शरीफ में अपने पीर व मुर्शिद हजरत सूफी हकीमुद्दीन शाह के उर्स में बामौका कुल शरीफ अपने मजले साहबजादे हजरत सूफी अब्दुल लतीफ शाह उर्फ अन्ना मियाँ को अपना जानशीन मुकर्रर करके ऐलान आम कर दिया था। किबला दादा मियाँ ने तो करीब 43 साल पहले ही फरमा दिया था कि हमारे हजरत किबला के जानशीन सूफी अन्ना मियाँ होंगे। हमारे हजरत किबला 15 से 18 अगस्त 2013 बांग्लादेश दरबार शरीफ में हाजिरी देने गए और वहां आने के बाद आपकी तबीयत अलील रहने लगी। 12 सितंबर 2013 को हजरत किबला मखलूक खुदा की खिदमत करते हुए इस दारे फानी से दारे बका तशरीफ ले गए। आपके बाद अभी आपकी जुदाई के गम से हम लोग उबरे भी नहीं थे कि हमारे कुछ पीर भाई भी दुनिया से पर्दा फरमा गए। उनमें सूफी मोहम्मद हारून शाह रहमतुल्लाह अलैह, सूफी मोहम्मद इस्माइल शाह रहमतुल्लाह अलैह बीकानेरी, सूफी सलीम शाह पीटीआई जूनियर रहमतुल्लाह अलैह, सूफी अब्दुल करीम साहब रहमतुल्लाह अलैह सुनेल, सूफी लाला जान रहमतुल्लाह अलैह अजमेर शरीफ, सूफी हनीफ भाई लांबा हरी सिंह, सूफी शफी बाबा जूनिया हमारे हजरत के महबूब खुलफा रहे और पूरी जिंदगी इन्होंने हजरत किबला से मोहब्बत की। इनमें सूफी इस्माइल साहब ने तो मुरीद होने से लेकर अपना आखिरी सांस तक हजरत किबला का मियाँ हुजूर के कामों में जी जान से लगे। हजरत किबला के विसाल के बाद तो उनकी जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई थी। आस्ताना आलिया का हिसाब किताब तामीराती काम आपकी देखरेख में होते थे। और सूफी मोहम्मद हारून साहब का तो मामला कुछ ऐसा था कि आप भी हजरत किबला के ताउम्र खजांची रहे और पूरी उम्र इस फराइज को अंजाम दिया। बिना बोले काम को अंजाम देना आपका खास तरीका था, किसी को तकलीफ देना आपको गवारा न था। सूफी सलीम पीटीआई साहब जूनियर शरीफ में खानका की जमीन के साथ ही मियाँ के हर काम को दिलो जान से किया करते थे। उर्स के इंतजाम हो या फिर कोई दूसरा काम, आप हर काम को खुद की देख रेख में करते थे। सूफी अब्दुल करीम साहब हजरत किबला के हमरा सफ़र किया करते थे
اور آخری دور میں تو ہمیشہ حضرت قبلہ کی خدمت میں رہتے تھے. ان لوگوں کی کمی پوری ہونا مشکل ہے، بہت مشکل ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی خدمت کو قبول فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان 2 سالوں سے کورونا نام کی بیماری کے کارن حضرت قبلہ کے عرس کا پیمانہ چھوٹا ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس وبا کو ختم کرے اور ہمارے پیر مرشد کے عرس کو دن دگنی رات دگنی ترقی عطا فرمائے. اب ہم حضرت سید شمیم الدین صاحب منامی صاحب سے گزارش کریں گے کہ آپ چند الفاظ حضرت کے بارے میں یا بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واولیاء امتہ اجمعین. قال اللہ تبارک وتعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید هو الذی بعث فی الأمیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ آمَنْتُ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَصَدَقَ اللَّهُ الْمَوْلَانَ الْعَظِيمُ. حضرت صوفی شاہ عبداللطیف صاحب المعروف بأنا میاں صاحب سجادہ مسند رزاقیہ حکیمیہ حسنیہ جونیہ شریف اور دیگر سامعین و سامعات، تمام سننے والے اور دیکھنے والے، اس سے پہلے کہ کچھ عرض کیا جائے، آئیے ہم سب اللہ کے رسول اور ولیوں کے ولی، نبیوں کے نبی کی بارگاہ میں اور ان کے اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ میں درود پاک پڑھنے کی سعادت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد بعدد کل ذرۃ الفا الفا مرۃ وبارک وسلم. ہم سب کے لیے یہ بڑی خوش نصیبی ہے کہ ہم حضرت مخدوم وقت مغتنم المشائخ صوفی شاہ عبدالرزاق حکیمی حسنی قدس سرہ العزیز کہ عرس پاک کے حوالے سے اور ان کی یاد کے حوالے سے اور ان کے خیال کے حوالے سے اکٹھے ہیں، اور ان کے تصور میں اور ان کے تخیل میں اور ان کی کلپنا میں اور ان کی بارگاہ میں حاضری کی نیت سے اکٹھے ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کام کی طرف اشارہ کیا ہے اور ارشاد فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرا کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. یہ سچوں کا ساتھ پکڑنا، سچوں کی سنگت اختیار کرنا، سچوں کا دامن پکڑنا، یہ فرض ہے. جس طرح نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، اسی طرح یہ بھی فرض ہے کہ اللہ کی کائنات میں سچے کو تلاش کیا جائے اور اس سے اپنی سنگت کو مضبوط کیا جائے. اس کا جو طریقہ ہو وہ سب لازم و ضروری ہے. ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ سامنے موجود ہوں اور ہم ان کی خدمت میں حاضر ہوں، ان کی نگاہ کرم اپنے اوپر لیں، اور جب موقع ملے تو ان کی زیارت اور ان کی باتوں کو سننے سے اپنے دلوں کو، اپنی آنکھوں کو، اپنے دل و دماغ کو روشن کریں. اور اگر یہ ممکن نہ ہو کسی وجہ سے تو ان کے روضے پر حاضر ہوں، ان کے مزار پاک پر حاضر ہوں، اور اسی نیت سے حاضر ہوں کہ اللہ پاک تو نے کہا ہے کہ سچوں کا ساتھ پکڑو، تو سچوں کا ساتھ پکڑنے ہی ہم حاضر آئے ہیں. یہ بھی ممکن نہ ہو تو ان کی گفتگو ہو، ان کی چرچا ہو، ان کی باتیں ہوں، ان کی کتابیں پڑھی جائیں، ان کے ارشادات سنے جائیں، ان کا پروچن سنا جائے، ان کی لکھی ہوئی باتوں کو دہرایا جائے، یا ان کی کسی بات کو کوئی سنائے تو سنا جائے. اللہ تعالیٰ جب کسی کو قبول فرماتا ہے تو اس کی ہر بات کو قبول کرتا ہے. اس کا دیکھنا عبادت،
اس کا سننا عبادت، اس تک پہنچنا عبادت، اس کے پاس بیٹھنا عبادت، اس کے مقبرے تک جانا عبادت، اس کے مقبرے میں رہنا عبادت، اس کی لکھی ہوئی باتوں کو پڑھنا عبادت، اس کی باتوں کو سننا عبادت. یہ سب جلوہ گری اسی کونوا مع الصادقین کی ہے. اور اس کا فائدہ یہ بتایا گیا کہ جو سچوں کا ساتھ پکڑے گا تو سچا دراصل اللہ سے ڈرنے میں سچا ہے، اللہ سے قربت کے معاملے میں سچا ہے، اللہ کی معرفت میں سچا ہے. تو جو اللہ سے خود سچ مچ ڈرتا ہے، جب اس کے پاس تم جاؤ گے تو اس ڈر کی تجلی بھی دیکھو گے، اور عجب نہیں کہ وہ تمہارے ٹھنڈے وجود میں اپنی چنگاری سے چنگاری دے دے اور تم بھی اللہ سے ڈرنے کی راہ میں کسی قدر چل پڑو. انہی میں سے ایک ذات حضرت صوفی عبد الرزاق رحمت اللہ علیہ کی تھی. ایک عجیب شخصیت، ایک عجیب کشش، گروتواکرشن، ایک آکرشن، ایک ایسا وجود جس کے پاس پہنچ کے محسوس ہو کہ ہم ان کی چھتر چھایا میں ہیں، یہ ہماری اوپر اپنی نظر کرم رکھے ہوئے ہیں، ان کی کرپا درشٹی ہے، ان کی نظر عنایت ہے. یہ ہر شخص محسوس کرتا تھا اور آج بھی محسوس کرتا ہے. ایک ایسا شخص جس نے اس دنیا میں ایک ایسا کارنامہ کر کے دکھایا کہ دنیا کی ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ آخرت کی ذمہ داریوں کو بھی ادا کرتا رہا. عموماً سمجھا جاتا ہے کہ لوگ اگر کسی عہدے تک پہنچ جائیں، کسی ذمہ داری تک پہنچ جائیں، کسی رسپانسبلٹی تک پہنچ جائیں تو وہ پھر دوسرے کاموں کے نہیں رہتے. لیکن حضرت نے یہ ثابت کر دیا کہ تم دنیا کے کسی بھی کام میں لگے ہوئے ہو، اللہ کا کام چھوٹتا نہیں ہے. دنیا کا کام اور اللہ کا کام، اس کے کرنے کا جو اصول صوفیوں نے بتایا تھا اور کہا تھا کہ انداز یہ ہونا چاہیے کہ کام میں اپنے کرتویوں کے نرواہ میں ہاتھ لگا رہے اور دل اللہ کی یاد میں لگا رہے. دست بکار دل بیار، دل یار کی صحبت میں بیٹھا ہوا ہو اور ہاتھ کام میں لگا ہوا ہو. یہ صوفی عبد الرزاق نے اس کے ادھارن کو سچ کر دیا. وہ ایک ذمہ دار عہدے پر تھے. وہ راجستھان سرکار کے شکشا وبھاگ میں ایک بہت اہم مہتوپورن ذمہ داری بھرے عہدے پر رہتے ہوئے عہدے کا کرتویہ بھی پورا کرتے رہے اور اس کرتویہ کو بھی پورا کیا جو ان کے پیر و مرشد حضرت صوفی عبد الحکیم حسنی قدس سرہ العزیز نے ان کو عطا کیا تھا، ان کو جس ذمہ داری پر لگایا تھا. تو صوفی عبد الرزاق اس کا نام ہے کہ جو سنسار ذمہ داری دے اس کو بھی پورا کر دے اور جو پیر و مرشد دے اس کو بھی پورا کر دے. انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ کیسے دنیا کو اللہ کی راہ سے جوڑا جا سکتا ہے. یہ وہی کر سکتا ہے جس کو اللہ اس رتبے پر اور اس مقام پر فائز کرے. وہ جہاں جاتے اللہ کی بات کرتے، وہ جہاں جاتے خدمت کی بات کرتے، وہ جہاں جاتے انسانیت کی بات کرتے، وہ جہاں جاتے مانوتا کا گر سکھاتے. انہوں نے کبھی دھرم کا، جاتی کا، آیو کا انتر اور فرق نہیں کیا. ان کے لیے سب برابر تھے. وہ سب کو اچھائی کی طرف لانا چاہتے تھے، بھلائی کی طرف لانا چاہتے تھے، انسانیت کی طرف لانا چاہتے تھے. ان کے پاس جو آتا وہ اس کو انسان سمجھ کے ٹریٹ کرتے تھے. ان کے پاس جو آتا وہ اسے اس حوالے سے دیکھتے تھے کہ یہ بھی اللہ کا بندہ ہے اور اس کی خدمت کرنا بھی میرا فرض ہے اور اس کو بھی خدمت سکھا دینا میرے پد کی گریما ہے، میرے کرتویہ کی گریما یہی ہے کہ جو میرے پاس آ گیا ہے وہ چاہے جو ہو، چندن کے پاس آیا ہے تو چندن سے سگندھت ہو کر جائے، سگندھ لے کر جائے، خوشبو لے کر جائے. اور یہی ہوا. دنیا نے اس کو دیکھا. ابھی یہ اتہاس نہیں ہے، یہ وہ چیز ہے جس کا ورتمان
लोगों ने देखा है, छुआ है, महसूस किया है कि सूफी अब्दुल रज़ाक अगर चाहते आराम करना तो उनके लिए आराम करना कोई मुश्किल नहीं था, उनको कोई परेशानी नहीं थी। वो एक बड़े गजेटेड ओहदे पर फाइज थे, उनको कोई जरूरत नहीं थी। वो कमाते, आराम करते, बाल बच्चों की परवरिश करते और सुकून से जिंदगी जीते और एक ऑफिसर की तरह दुनिया से चले जाते। लेकिन उन्होंने दुनिया का दर्द महसूस किया था, वो लोगों की बीमारी और लोगों की तकलीफ को समझते थे। वो ये जानते थे कि कैसे किसी को अच्छा बेटा बनाया जाए, कैसे किसी को अच्छा बाप बनाया जाए, कैसे किसी को अच्छा पति बनाया जाए, कैसे किसी को अच्छा पड़ोसी बनाया जाए, कैसे किसी को अच्छा हिंदुस्तानी और भारतीय बनाया जाए, कैसे किसी को अच्छा धर्मनिष्ठ बनाया जाए। ये सूफी अब्दुल रज़ाक का टास्क था। सूफी अब्दुल रज़ाक ने इसके लिए कसरत से सफर किया। वो चैन से रहते नहीं थे, अपनी सरकारी जिम्मेदारियों को अदा किया और जो समय बचा उसमें उस जिम्मेदारी की तरफ चले गए जो अल्लाह और रसूल के जरिए अता हुई है। हर शेख, हर मुर्शिद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नायब होता है, वो उनका प्रतिनिधि होता है, वो उनका नुमाइंदा होता है। और जिस तरह सरकार दो आलम की ये सिफत थी कि वो रऊफुर रहीम थे, बेपनाह दयालु और कृपालु थे, वो लोगों की भलाई के प्रति हरीस थे। कुरान ने उनके लिए कहा हरीसुन अलैकुम, ये तो लोगों की भलाई के प्रति हरीस हैं। इनके दिल में ये तमन्ना मचलती है कि कोई नरक में न जाए, कोई बुराई की तरफ न जाए, कोई गंदगी की तरफ न जाए, कोई नाफरमानी की तरफ न जाए। ये जो नहीं जाने देने की तड़प दिल में होती है, यही आदमी को नबी का नायब बनाती है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नायब थे सूफी अब्दुल रज़ाक। वो जिसको कबूल करते, जिस गली से गुजरते, बच्चा हो या बूढ़ा, जवान हो या अधेड़, औरत हो या मर्द हो, सब पर सूफी अब्दुल रज़ाक की निगाहें रहमत बरसती थी। लोगों के अंदर क्रांति आते हुए, इनकलाब आते हुए देखा गया। जो मजाक उड़ाता वो भी जब सामने आता तो मजाक भूल जाता, उसका अंदाज बदल जाता, उसके जीने का सलीका बदल जाता, तरीका बदल जाता। वो बातों बातों में इंसान की काया पलट देते। उनकी निगाहों में तासीर थी। जिसकी निगाह उनकी निगाहों से चार हुई, उसने महसूस किया कि ये निगाहें, ये आंखें कोई मामूली आंखें नहीं है। ये वो आंखें हैं जो आंखों के अंदर प्रवेश कर जाती हैं। ये वो आंखें हैं जो इंसान का विचार बदल देती हैं। ये वो आंखें हैं जो शिष्टाचार बदल देती हैं। ये वो आंखें हैं जो हमेशा के लिए मुरीद बना देती हैं, हमेशा का चाहने वाला बना देती हैं। ये सूफी अब्दुल रज़ाक की वो कहानी है जो उनसे हर मिलने वाले से सुनी जा सकती है। सबके पास अपना एक इतिहास है, सबके पास अपना एक परिचय है कि वो बताए कि कैसे वो सूफी रज़ाक के प्रेम में मुब्तला हुआ, कैसे उनके प्रति आकर्षित हुआ। हर एक मुरीद के पास, हर एक चाहने वाले के पास, हर एक दीवाने के पास एक कहानी है और ये कहानी कुछ कह रही है। वो इतने बड़े थे कि बड़े से बड़ा इंसान भी अपने शरीर के एतबार से निगाह उठाता था तब उनको देख पाता था। वो देखने में भी बड़े थे, महसूस करने में भी बड़े थे, वो यकीनन बड़े थे। अल्लाह ने उनको ज़ाहिरी और बातिनी दोनों एतबार से बड़ा बनाया था। भाषा इतनी मृदु थी, ऐसी मीठी बोली बोलते थे, इस अंदाज से बोलते थे कि ये सवाल ही नहीं उठता था कि कोई उनकी बात सुन ले और उसको उनकी बातों की मिठास अपना गुलाम ना बना ले, अपने करीब ना कर ले। ये सूफी अब्दुल रज़ाक, इन्होंने एक निजाम बनाया था, एक सिस्टम डेवलप किया था। ये सिर्फ मुरीद करके चले नहीं जाते थे। ये ऐसे पीर नहीं थे कि मुरीद कर दिया और उसके बाद ना मुरीद को देखा ना मुरीद ने पीर को देखा।
نہیں، یہ وہ مرید کرنے والے پیر تھے جن کا ہر مرید سے ایک پکا سچا نکٹتا کا رشتہ تھا. وہ جب یاد کرتا پیر کو قریب پاتا، وہ بھول جاتا تو پیر اس کو قریب کرتے. یہ تھے صوفی عبدالرزاق. یہی وجہ ہے کہ پورا پریوار، پورا علاقہ، پورا جنریشن ان کا ہو گیا. اور یہ سب اس لیے ہوا کہ ان کے اندر ان کے پیروں نے وہ گروتواکرشن دیا تھا کہ وہ پیروں کے کام کو آگے بڑھا سکے. وہ پٹنہ بھی آتے تھے، وہ ہندوستان کے کونے کونے میں جاتے تھے، اور جدھر جاتے تھے کبھی انہوں نے کھانے پینے، پہننے، اوڑھنے، گھومنے ٹہلنے کی بات نہیں کی. بات تو وہی تھی کہ پیر نے ایک کام پر لگایا ہے، ہم اس کام کو کر رہے ہیں، اس کے نتیجے میں چلنا بھی ہو جاتا ہے، پھرنا بھی ہو جاتا ہے، اٹھنا بھی ہو جاتا ہے، بولنا بھی ہو جاتا ہے. اصل تو کام ہے. جس ڈپارٹمنٹ میں کام کرتے تھے وہ ڈپارٹمنٹ بھی ان کی سگندھ اور ان کی مریادہ کو بہت نکٹتا سے دیکھتا تھا اور سمجھتا تھا کہ دیکھنے میں تو یہ بھی آدمی ہے، لیکن اسی طرح جس کی طرف مولانا روم نے اشارہ کیا ہے کہ دو چیزیں لکھنے میں بالکل ایک ہوتی ہیں، شعر لکھو یا شیر لکھو، دونوں لکھا ایک طرح جائے گا، نقطہ ایک ہوگا، حرف ایک ہوگا، لکھاوٹ ایک ہوگی، گنتی بھی شبد میں جتنے اکچھر ہیں وہ بھی سیم ہوں گے، لیکن ایک طرح دکھنے والا یہ دونوں شبد شیر اور شیر انتر اتنا رکھتا ہے کہ شیر وہ ہے جو جیون لے لیتا ہے، پھاڑ کھاتا ہے، مار ڈالتا ہے، اور شیر دودھ کو کہتے ہیں جو جیون دیتا ہے. صوفی عبدالرزاق دیکھنے میں تو انسان تھے، لیکن اتنا انتر تھا، اتنا فرق تھا کہ ہر انسان اس فرق کو محسوس کرتا تھا کہ یہ آدمی کے لبادے میں یہ کون ہے، اس میں کیا خوبیاں ہیں، اس میں کیا اچھائیاں ہیں. میں نے بھی ان کو بہت قریب سے دیکھا تھا، کئی بار میری ملاقات تھی، اور جب ملاقات ہوئی میں ان سے پربھاوت ہوا، میں ان سے متاثر ہوا، میں نے بھی ان کی کشش محسوس کی. وہ جس قدر ادب کرنے والے، انوشاسن برتنے والے، اور جس محبت سے پیش آنے والے. کوئی بدنصیب ہوگا، کوئی ایسا ہوگا جو پیدائشی طور پر بدقسمت ہو، وہی صوفی عبدالرزاق کی بھلائیوں کو دیکھ نہ سکا ہوگا. کسی بزرگ نے کہا تھا کہ سورج کو نہیں دیکھنے والا قصور اس کا ہے، سورج کا نہیں ہے. سورج تو اپنے تیج کے ساتھ اور اپنے پرکاش کے ساتھ پرتی دن نکلتا ہے. اب نہیں دیکھنے والے کی آنکھ ہی نہیں ہے تو اس میں سورج کا کیا قصور. صوفی عبدالرزاق انہی لوگوں میں سے تھے کہ لاکھوں میں سے ان کو نہ کبھی بھولا جا سکتا ہے نہ بھولایا جا سکتا. میری دعا ہے کہ ان کا کام آگے بڑھے. میں نے قرآن کی ایک آیت شروع میں تلاوت کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بڑی خوبصورت پنکتی میں اپنے نبی کے کاریہ کلاپوں اور ان کی ذمہ داریوں اور ان کے کرتویوں کے پرتی اشارہ کیا ہے کہ نبی کو بھیجا کیوں، نبی کے بھیجنے کا مقصد کیا ہے، تاتپرج کیا ہے. تو فرمایا هو الذی بعث فی الامیین، وہی اللہ ہے جس نے تم لوگوں کے درمیان ان کو بھیجا ہے. کام کیا ہے ان کا؟ یتلو علیہم آیاتہ، یہ اللہ کی آیات کو سناتے ہیں، اللہ کی نشانیوں کو دکھاتے ہیں. یعنی ان کی باتوں سے اللہ یاد آتا ہے، اللہ کے وجود پر گواہی بنتی ہے. یہ جب بات کرتے ہیں تو وہ اللہ یاد آتا ہے جو اپنے بندوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، نبیوں کے ذریعے مدد کرتا ہے، ولیوں کے ذریعے مدد کرتا ہے. تو جب کوئی مددگار آ جائے تو وہ مددگار خود سے نہیں آیا، اللہ نے بھیجا ہے. یعنی مددگار خود اللہ کی نشانی ہے کہ اس کو دیکھ کر اللہ یاد آ جائے کہ او یہ اللہ کا بھیجا ہوا ہے. تو اللہ اتنا بڑا مہربان ہے کہ وہ مدد کرنے کے لیے مددگار بھی بھیج رہا ہے. یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم. دوسرا کام نبی کا یہ ہے کہ تم جو
दुनिया में आकर गंदे हो गए हो, अपने बुरे कामों से, बुरी सोच से, छोटे कामों से, बुरे ख्यालात से तुम्हारे अंदर जो गंदगी पैदा हो गई है, चाहे जाहिर में हुई हो या बातिन हुई हो, तो सुनो, नबी का काम यह है कि ये तुमको सुथरा कर देते हैं, साफ कर देते हैं, धो पोछ देते हैं। यानी खुद गरिमामय है, तुमको भी गरिमा से भर देते हैं, तुम पर भी मेहरबानी करते हैं। खुद तो सुथरे हैं, तुमको भी सुथरा कर देते हैं। खुद तो पाक हैं, तुमको भी पाक कर देते हैं। ये पाक करना भी नबी की जिम्मेदारी है। और तीसरी जिम्मेदारी बताई गई, वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, ये किताब और हिकमत की तालीम भी देते हैं। ये जीना सिखाएंगे, ये बोलना सिखाएंगे, ये रहना सिखाएंगे, ये दुनिया में चलना सिखाएंगे, ये दुनिया में जीना सिखाएंगे, और इस तरह सिखाएंगे कि यहां कमाओगे और आखिरत में जाकर खाओगे। ये तीनों सिफत कुरान में नबी के बारे में बयान की गई, लेकिन इसमें एक बड़ी लतीफ बात है, और वो ये है कि नबी के इस काम को अल्लाह ताला ने जिस फेल में और जिस वर्ब में और जिस क्रिया में बयान किया, वो अरबी में मुजारा है। और मुजारा ऐसी क्रिया को कहते हैं जिसमें वर्तमान भी हो, भविष्य भी हो। यानी ये नबी आयत सुनाते हैं, सुनाएंगे, पाक करते हैं, पाक करेंगे, ये किताब और हिकमत की तालीम देते हैं, देते रहेंगे। इसी तयवर से, इसी आहंग से, इसी संबोधन ने यह तय कर दिया था कि नबी का काम खत्म नहीं होने वाला है। नबी के काम को वली आगे बढ़ाएंगे, और वली का काम भी नबी का काम होगा। यानी वली जो कुछ करेंगे वो नबी ही के काम का पढ़ना होगा, बरकत होगा, उसी की रहमत होगी। चुनांचे आपने देखा कि आज से चंद वर्षों पहले तक नबी ही का कारखाना अब्दुल रज़्ज़ाक की शक्ल में जारी था। वो क्या करते थे? अल्लाह की निशानी दिखाते थे, और ऐसी निशानी दिखाते थे कि भूले से भूला भी अल्लाह को याद कर ले। वो अल्लाह की आयत सुनाते थे, और क्या करते थे? पाक करते थे। उनके पाक किए हुए को पाकी का एहसास होता था। जो मुरीद हो जाता, जो हाथ पकड़ लेता, जो उनके सिलसिले में आ जाता, ऐसा लगता कि मियां ने पाक किया भी है और मियां पाकी के रखवाले भी हैं। उस पाकी को सूफी अब्दुल रज़्ज़ाक के हाथों से पाक होने वाला जानता है, और वही तो सिखाते थे जीने का गूढ़ रहस्य। वो रहस्य क्या है? ये सब गोया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की नियाबत और उनका प्रतिनिधित्व यही तो था जो सूफी अब्दुल रज़्ज़ाक में पाया जाता था। अल्लाह ने उनके जानशीन को, जो अन्ना मियाँ की शक्ल में हमें अता फरमाया है, और जिनके पास हजरत सूफी अब्दुल रज़्ज़ाक रहमतुल्लाह ताला अलैह व रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रजा शामिल है, उनकी मर्जी शामिल है, उनकी पुष्टपनाही शामिल है। अन्ना मियाँ की पीठ पर हजरत अब्दुल रज़्ज़ाक का मुबारक हाथ है, पुष्टपनाही है, वो खुद खड़े हैं, उनके पीरान खड़े हैं। यही वजह है कि अन्ना मियाँ भी उसी रास्ते पर, उसी पद चिन्ह पर चल रहे हैं। अल्लाह इनको सलामत रखे, सेहतमंद रखे, तंदुरुस्त रखे, और अपने पीरों के अंदाज और अथवार और उनके ट्रेडिशन और उनकी गरिमामय पद चिन्हों पर चलने की इनको भरपूर सलाहियत अता फरमाए। और बिलाशुबा ये चल रहे हैं। इनके काम करने का अंदाज भी इनके अपने पीर, अपने मुर्शिद, अपने मियाँ, अपने पिता की याद दिलाता है। एक झलक में ऐसा लगता है जैसे सूफी अब्दुल रज़्ज़ाक गए नहीं हो, यही मौजूद हो। जो देखना चाहे वो उधर अगर न देख सका हो तो सूफी अब्दुल लतीफ और अन्ना मियाँ को देख ले, उसको ये इत्मीनान होगा कि कद काठी, रंग, अंदाज, अतवार, बोल चाल सब मियाँ से मिलता जुलता है। गोया मियाँ ने रूप बदल दिया है, मियाँ ने रूप को चेंज कर लिया है। कल अब्दुल रज़्ज़ाक थे, आज अब्दुल लतीफ हैं। कल अल्लाह के इसमें रज़्ज़ाक की तजल्ली थी, आज अल्लाह के इसमें लतीफ की तजल्ली है। अल्लाह इस खानवादे को आबाद और शादाब रखे, सलामत रखे,
اور ان سے دنیا کو بھلائی کی تعلیم، اچھائی کی تعلیم ملتی رہے، برابری کی تعلیم ملتی رہے، محبت کی تعلیم ملتی رہے، عشق کی تعلیم ملتی رہے، پیار ملتا رہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے مانوتا کو، انسانیت کو، سنتتا کو مضبوط فرمائے، اس کی بنیادوں کو مضبوط کرے۔ میری بھی دعائیں شامل ہیں، اور ہم بھی حضرت صوفی عبدالرزاق رحمت اللہ علیہ کے فیض کے گواہ ہیں، اور انہی کے فیض کو عام کرنے کی دعائیں صوفی عبداللطیف عرف انا میاں کو پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، ان کی ذات پر رحمتیں فرمائے، ان کے قبر مبارک پر اللہ کا نور برسے، نور اللہ تعالی مرقدہ وقدس اللہ تعالی سرہ، اللہ ان کے رازوں کو بھی پاکیزہ فرمائے، آمین۔